नामुदन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजूद हम तरतीब दे रहे हैं वो फैटी लीवर से मुतल्लिक है, और फैटी लीवर एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके लिए अवामुन्नास को बहुत ज़्यादा परेशान होते देखा जाता है। आज हम इस मौजू पे बात करेंगे फैटी लीवर के, और इसके साथ साथ ये बताएंगे कि फ़ैटी लीवर के पैदा होने की वजह क्या होती है और फैटी लीवर को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। मार्केट के अंदर बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं इससे मुतालिक, लेकिन कोई भी इंसान इसके ऊपर मुकम्मल अबूर हासिल नहीं कर सकता जब तक कि इसकी प्रॉब्लम को समझने की कोशिश ना की जाए। मैं समझता हूँ कि हमारे जो नए आने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। तो आज का जो मौजू फैटी लीवर हमारा एक अहम ऑर्गन है। जैसे हमारा दिल हमारा अहम ऑर्गन है, जिस तरह हमारा दिमाग हमारा अहम ऑर्गन है, इसी तरह हमारा लीवर भी हमारा अहम ऑर्गन है। और अगर ये इसकी एक्टिविटी मुतासिर होती हैं, और इसकी एक्टिविटी मुतासिर होने की कोई एक वजह नहीं होती। आप इसकी मिसाल यूँ ले सकते हैं कि जब जिस्म के अंदर फैटी लीवर होना शुरू हो जाता है, उसके ऊपर चर्बी का जमना शुरू हो जाता है, चर्बी चढ़ना शुरू हो जाती है, तो लीवर की एक्टिविटी मुतासिर हो जाती हैं। और अगर लीवर की एक्टिविटी ठीक हो तो फिर मुमकिन नहीं कि उसके ऊपर फ़ैट इकट्ठी हो सके या फ़ैट जमा हो सके। अब इसकी बुनियाद को समझने की कोशिश करेंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा। और पाकिस्तान के अंदर जितने फैटी लीवर से जुड़े हुए केसेस हैं वो सारे के सारे इस कंडीशन को अपने ऊपर देखें, समझें, और फिर उनको अंदाज़ा करने में आसानी होगी कि उनकी कंडीशन किस हद तक बिगड़ी और किस वजह से बिगड़ी। अब फैटी लीवर उस वक्त होता है कि जब हमारा कोई ऑर्गन जैसे काम ना कर रहा हो तो उसके ऊपर चीज़ें जमना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि लीवर हमारा एक ऐसा ऑर्गन है कि जिसने सुफरा को पैदा करना होता है, हरारत को पैदा करना होता है, हाजमे के निज़ाम को बेहतर बनाना होता है। लेकिन जब हमारे जिस्म के अंदर तेज़ाबियत, एसिडिटी अपनी हद से ज़्यादा तजावज़ करती है और खुश्की बढ़ना शुरू हो जाती है, तो ये चीज़ हमारे लीवर को एक्टिव करने से बाज रखती है, क्योंकि जो एसिडिटी का ताल्लुक़ है वो हमारे मस्कुलर सिस्टम के साथ है, हमारे दिल के साथ है। जब किसी एक साइड के ऊपर दबाव बढ़ जाएगा तो बाकी साइडों पर दबाव कम हो जाएगा। जैसे ही खुश्की बढ़ना शुरू हो जाती है तो हमारे जिस्म के अंदर हरारत कम होना शुरू हो जाती है, और जब हरारत कम होना शुरू हो जाती है तो लीवर की एक्टिविटी मुतासिर होती हैं। और जो चिकनाई बैड फैट की सूरत में हम इस्तेमाल करते हैं या गुड फैट की सूरत में इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि चिकनाई के हज़म होने का ताल्लुक़ इंसान के एपिथेलियल सिस्टम, इंसान के जिगर के निज़ाम के साथ है। अगर आपका जिगर एक्टिव है तो आप बड़े बेहतरीन नताइज ले सकते हैं अपनी सेहत के हवाले से, लेकिन अगर आपका जिगर एक्टिव नहीं है तो फिर आपकी खाई हुई तमाम चिकनाई, कोई भी ऐसी चीज़ जो फ़ैट के ज़ुमरे में आती हो, वो आपकी बॉडी में जाके जम जाएगी, क्योंकि लीवर की एक्टिविटी मुतासिर हो चुकी होती है और वो वर्किंग छोड़ रहा होता है अपनी, और उसके काम करने की सलाहियत भी मुतासिर हो रही होती है। ऐसी हालत में मुंह का जायका इंसान का कड़वा होता है और घबराहट और बेचैनी, अक्सर ज़ुबान का कलर वाइट हो जाता है, सीने में जलन, कब्ज़ के मसाइल मौजूद होते हैं, गैस के मसाइल मौजूद होते हैं। गैस और कब्ज़ के मसाइल मौजूद होते हैं, इसलिए खून इंसान का गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, उसका दबाव मुसलसल इंसान के मस्कुलर सिस्टम के ऊपर रहता है। अब यहाँ से फिर एक और कंडीशन सामने आती है। यहाँ पे अगर बैड फैट मौजूद है तो बैड कोलेस्ट्रॉल भी मौजूद होगा, और अक्सर व बेशतर देखने में नज़र आता है कि जिन लोगों के मसाइल का सामना करना पड़ता है फैटी लीवर के, उन लोगों का ब्लड प्रेशर, अक्सर पेशेंट्स का ब्लड प्रेशर शूट करना शुरू हो जाता है। और इसकी शूट करने की वजह बनती है हमारे खून का गाढ़ा होना और हमारे निज़ाम का ठीक ना होना। अगर ऐसी हालत में हमारे निज़ाम को ठीक ना किया जाए और लीवर की एक्टिविटी को बहाल ना किया जाए, अब इसमें मैं कुछ और थोड़ा सा डिफ़ाइन करना चाहूँगा कि इस चीज़ के पैदा होने की वजह क्या बनती है, ताकि जो हमारे दोस्त भाई हमारे व्यूअर्स जो हमारी वीडियो देखते हैं शौक़ से, तो उनको पता होना चाहिए कि इस किस्म की जो एक्टिविटी होती हैं वो किस सूरत में हमारे सामने आती हैं। याद रखिए कि जब हम एक ही ऑर्गन को दबाव देना शुरू कर देंगे या एक ही ऑर्गन के ऊपर काम करना शुरू कर देंगे तो हमारे लिए मसाइल बढ़ते चले जाएंगे, क्योंकि मुझे इन तमाम केसेस को ऊपर काम करने का भी मौका मिला, इनको समझने का भी मौका मिला, इनके सिम्टम्स को भी जानने का मौका मिला, और फिर इनको अल्हम्दुलिल्लाह सेहत की तरफ लाने का मौका मिला। तो मेरे लिए ये चीज़ इंतहाई नॉर्मल है, लेकिन एक आम आदमी के लिए जो इस प्रॉब्लम में गिरफ़्तार है, जब उसको रास्ता नहीं मिलता उसके लिए मसाइल बढ़ते चले जाते हैं। क्योंकि कभी भी आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कानून को फॉलो किए बगैर आप अपने अंदर के ऑर्गन की जो सिस्टम है उनको आप डेवलप नहीं कर सकते, उनकी एक्टिविटी को नॉर्मल नहीं कर सकते। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब ये कायनात बनाई तो सारी चीज़ें साथ ही तरतीब दे दी थी और पैदा कर दी थी ताकि इंसान के लिए कोई किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े।
کیونکہ ہمارے سامنے ہمارے آقا اسلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سب سے زیادہ اہم ہے، اور اگر ہم ان کی ذات کو دیکھیں تو ان کی ذات سے بڑا نہ کوئی دانا ہے، نہ کوئی سمجھدار ہے، اور اگر دیکھیں تو اس کے بعد پھر کوئی اور نبی کا تسلسل بھی باقی نہیں رہا، تو اب مزید اس کے اوپر کوئی کام ہونا باقی نہیں ہے۔ سب کچھ ہمارے سامنے موجود ہے، لیکن ہم تلاش کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں، اور سب سے بڑا قصور ہمارے حکومتوں کا ہے کہ جنہوں نے طب کو پروموٹ کرنے کی بجائے انہوں نے ایلوپیتھک کو پروموٹ کیا، اور ایلوپیتھک کی تو کیا کہنے، سبحان اللہ۔ اگر آپ سارے جائزہ لیں گے کنڈیشنوں کا، جتنے لوگ بھی اپنے بیمار ہیں، چاہے ان کو کولسٹرول کا مسئلہ ہے، چاہے ان کو بی پی کا مسئلہ ہے، چاہے ان کو پائلز کا مسئلہ ہے، چاہے ٹیومرز کا مسئلہ ہے، کوئی بھی پرابلم ہے، ایلوپیتھک کہیں بھی کوئی ہیلپ نہیں کر پاتی۔ اور اکثر دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ بعض لوگ رپورٹس ساری ٹھیک ہوتی ہیں، لیکن انسان پھر بھی بیمار ہے، انسان پھر بھی پرابلم میں ہے۔ تو یہاں پہ تمام رپورٹس نے ہمیں کیا فائدہ پہنچایا؟ کوئی فائدہ نہیں پہنچایا۔ اسی طرح جو فیٹی لیور ہے، اس کے پیدا ہونے کی وجہ ایسیڈیٹی ہے، جیسے میں بتا چکا ہوں کو پہلے۔ اس میں چاول، آلو، گوبھی، بینگن، کریلے، چنے کی دال، ماش کی دال، دہی، ٹماٹر، لہسن، اس کے بعد پھر آپ آ جائیں مالٹا، سیب، اور یہ جو ڈالڈا گھی ٹائپ چیزیں استعمال کی جاتی ہیں، اس قسم کی جو چیزیں ہیں، یہ تمام کی تمام ہمیں نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ اس میں کولڈ ڈرنک بھی شامل ہے، اس میں چائے کا استعمال بھی، اس میں فالسا، جامن، آلو بخارا، یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو روٹی کا استعمال بھی فیٹی لیور کی صورت میں ترک کر دیا جائے تو بہت زیادہ مناسب ہے، کیونکہ جب لیور فیٹی ہوتا ہے تو اس کے اوپر جب چربی چڑھ جاتی ہے تو اس کی ورکنگ ڈسٹرب ہوتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہضم ہونے کے نظام میں جو اس کا کردار ہے، ہمارے ہضم ہونے کا جو نظام کام کر رہا ہے، اس میں لیور کی اہمیت، لیور کی اپنا ایک وہ جو اللہ پاک نے اس کو ایک اہمیت دی ہے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب یہ متاثر ہوگا، آپ کی خوراک کی وجہ سے متاثر ہوگا، کیونکہ آپ کی خوراک میں ایسی چیزیں موجود ہوں گی کہ جس کو متاثر کرنے کا سبب بنیں گی۔ اب اس کو جو ایکٹیو کرنے کا باعث بنتی ہیں چیزیں، وہ اجوائن، پودینے کا قہوہ، وہ اس کو ایکٹیو کرنے کا باعث بنتا ہے، اور جیسے آم ہے، جیسے خربوزہ ہے، جیسے کھجور ہے، جیسے انجیر ہے، جیسے گرم پانی میں شہد ہے، یہ تمام کی تمام چیزیں، بکرے کا یخنی کا استعمال ہو گیا، دیسی مرغی کی یخنی کا استعمال ہو گیا، اس کے اندر اگر آپ کدو، ٹنڈے، شلجم ڈالنا چاہیں وہ ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہمارے لیے معاون ثابت ہوتی ہیں لیور کی ایکٹیویٹی کو بحال کرنے کے حوالے سے، اور میڈیسن کے حوالے سے۔ چونکہ بات اس لیے نہیں کی جا سکتی کہ میڈیسن کا تعلق ایک عام انسان کے ساتھ نہیں ہوتا، اکثر لوگ کوئی ایک چیز سمجھ لیتے ہیں یا ان کو پتہ چل جاتا ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ایک چیز سے سارے مسائل حل ہوں گے، جب تک کہ ہم اپنی خوراک کو بہتر نہ کریں اور ہم اپنی زندگی کو بہتر نہ کریں تو ہم اس پرابلم سے نہیں نکل سکتے، نہ ہی ہماری ایسیڈیٹی ختم ہوگی، نہ ہی ہمارا فیٹی لیور نارمل ہوگا، تو نہ ہی ہمارا بلڈ پریشر ٹھیک ہوگا۔ تو پھر ہم ٹھیک کیسے ہوں گے؟ تو ٹھیک ہونے کے حوالے سے آپ کو وہ تمام ایکٹیویٹی اپنی معطل کرنا پڑیں گی جنہوں نے آپ کی لیور کی فیٹ کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اب آپ ایک چیز کو یہ سمجھ لیں کہ جو لیور کی ورکنگ ہے، کہ جب ایک چیز ایسے کام کر رہی ہے سپیڈ میں، تو اس کے اوپر کوئی بھی چیز رک نہیں پائے گی۔ اگر اس کنڈیشن کو ایسے کر دیا جائے اور لمبے ٹائم کے لیے ایسے کر دیا جائے تو آپ سوچیں کہ اگر میں اپنے ہاتھ کو کھولوں تو اس میں کتنی دقت کا سامنا ہوگا، یا مجھے کتنا عجیب فیل ہوگا جب میں اس کو دوبارہ پمپ کرنے کی کوشش کروں گا یا اس سے وزن اٹھاؤں گا، تو کچھ عرصے کے بعد یہ متاثر ہوگا۔ اسی طرح جب آپ کا لیور متاثر ہوتا ہے تو وہ اپنی ایکٹیویٹی کو چھوڑ دیتا ہے، اور وہ خون کی صفائی اور خون کے ہضم، اس کے کھانے کے ہضم ہونے کے اندر اپنی جو اس کی اللہ پاک نے ایک اہمیت رکھی ہے وہ ادا نہیں کر پاتا، اور پھر مسلسل انسان نقصان کی طرف جانا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر یہاں سے آگے کینسر جیسے مسائل ڈیولپ ہوتے ہیں اور مسائل شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر انسان کے پاس ایک زندگی میں سوائے ایک مایوسی اور حسرت کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ یاد رکھیں، اس دنیا میں اللہ رب العزت نے جو بھی چیز پیدا کی یہ ہمارے فائدے کے لیے پیدا کی، اس کا کھانا پینا یہ سب کا سب ایک مزاج کے تحت ترتیب دیا گیا، اس لیے اتنی ساری چیزیں پیدا فرمائی کہ اگر کوئی انسان خشک مزاج میں اس کے لیے گرم چیزیں موجود ہوں، اگر کوئی انسان گرم مزاج میں اس کے لیے ٹھنڈی چیزیں موجود ہوں، اگر کوئی انسان ٹھنڈے مزاج کے اندر ہے یعنی اس کے جسم میں رطوبات بڑھ گئی ہیں تو اس کے دل کو گرم کیا جا سکے، یعنی دل کو ایکٹیو کرنے والی چیزیں رکھیں۔ لہذا تینوں آرگن کے متعلق الگ الگ چیزیں ہیں، اور یہ مت سوچیں کہ دنیا میں سب کچھ اللہ پاک نے کھانے پینے کے لیے پیدا فرمایا، لیکن معاف کیجئے گا جب آپ بیماری کی حالت میں ہوں تو آپ کے لیے بہت ساری پابندیاں آپ کے سامنے انتظار کر رہی ہوتی ہیں۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔